حسن کو چاند جوانی کو قمر کہتے ہیں، ان کی صورت نظر آئے تو غزل کہتے ہیں، ان کی صورت نظر آئے تو غزل کہتے ہیں۔ جو بھی راگ راجیشوری کے سور ہیں، استاد سلامت علی خان اس میں خیال کی گائیکی بہت اچھی ہے محبت کا سلسلہ کچھ اور ہے، محبت کا سلسلہ کچھ اور، درد کچھ اور ہے، دوا کچھ اور ہے، محبت سلسلہ کچھ اور۔ بھیڑ میں آنسوؤں کی سن نہ سکا، بھیڑ میں آنسوؤں کی سن نہ سکا، تم نے شاید کہا تو تھا کچھ اور، تم نے شاید کہا تو تھا کچھ اور، درد کچھ اور ہے، دوا کچھ اور ہے، محبت سلسلہ کچھ اور۔ کم نہیں وصل سے فراق تیرا، کم نہیں وصل سے فراق
सिलसिला कुछ और। वस्ल की रात काटने वाले वस्ल की रात काटने वाले है शबे गम का जायका कुछ और है शबे गम का जायका कुछ और दर्द कुछ और है दवा कुछ और है मोहब्बत सिलसिला कुछ और। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। गज़ल शब प्रोग्राम आप देख रहे हैं अमजद शाह के साथ। हमारे साथ आज बहुत ख़ास मेहमान मौजूद हैं, डॉक्टर अमजद परवेज़ साहब। अमजद परवेज़ साहब को हम सब जानते हैं, उनके काम को, मौसीकी में उनकी खिदमात को, उनके गाए हुए गीत हम सबको याद हैं, आज भी हम सुनते हैं। लेकिन ब्रेक के दौरान हमारे साथ एक और मेहमान जो है उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। यूके के बहुत उभरते हुए नौजवान बड़े पुख्ता शायर, आज हम उनकी शायरी भी आपको थोड़ी सी सुनाएंगे। अब्दुल गफूर कशफी साहब। कशफी साहब अस्सलाम वालेकुम, और आपको खुशामदीद कहता हूँ जी प्रोग्राम में। आपकी भी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब, चूँकि अब हमारे पास वक्त बहुत ज़्यादा नहीं है, तो मैं चाहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आपकी सुरें जो हैं वो हम आपसे सुने। तो आप जो कशफी साहब कहें इनकी फरमाइश। कशफी साहब, कुछ आपको भी कुछ याद आ रहा है डॉक्टर साहब का ज़माना कुछ? जी, मैं तो चूँकि ये पहली दफ़ा इनको मुलाकात बैठा उनके साथ, और रियली इतनी कदावर शख्सियत, और बासिर काज़मी साहब, और ये बिलखसूस मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुश हुआ हूँ, और दिल तो चाह रहा है कि ये प्रोग्राम जो है ये चलता रहे और हम देर तक जो है ना इनके साथ रहें। ये मेरे लिए ये एज़ाज़ की बात है कि मैं इनके साथ बैठा हुआ हूँ। ये बहुत शुक्रगुजार हूँ डीएम डिजिटल का कि जिन्होंने ये मौका फराहम किया, और डॉक्टर साहब के साथ मैं बहुत शुक्रिया जी, आपकी आमद का भी बहुत शुक्रिया। डॉक्टर साहब से बिल्कुल खसूसी तौर पर जो है ना ये गुजारिश करूँगा कि वो सुनाएं हमें जो अभी थोड़ी देर पहले जिस एक गज़ल का जिक्र हो रहा था, वो प्लीज़ बांसुरी एंजॉय कीजिए। आपका माशाल्लाह काम इतना ज़्यादा है कि राजेश्वरी के सुर हैं। उस्ताद सलामत अली खां इस गज़ल इसमें ख्याल की गायकी बहुत अच्छी है मोहब्बत का सिलसिला कुछ और है मोहब्बत का सिलसिला कुछ और दर्द कुछ और है दवा कुछ और है मोहब्बत का सिलसिला
फिराक तेरा कम नहीं वस्ल से फिराक तेरा इस जिया में है फायदा कुछ और इस जिया में है फायदा कुछ और दर्द कुछ और है दवा कुछ और है मोहब्बत सिलसिला कुछ और वस्ल की रात काटने वाले वस्ल की रात काटने वाले है शबे गम का जायका कुछ और है शबे गम का जायका कुछ और दर्द कुछ और है दवा कुछ और है मोहब्बत सिलसिला कुछ आवाज़ भी दी है, सुर भी दिया है, माशाल्लाह शक्ल सूरत भी अल्लाह ताला का बड़ा करम है। अच्छा, आपने जिक्र किया था फैज़ को भी आपने गाया जी मुनीर नियाज़ी का आपने ख़ास तौर पे जिक्र जी किया था। मुनीर और फैज़ के दो शार हाँ, कुछ ज़रा जी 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 वो मरम्मत फरमाइए ना जी। सारी पीटीवी और रेडियो पर बहुत प्रोग्राम किए हैं। बहुत कुछ किया उसके आपने। बाद जो दूसरी प्राइवेट चैनल्स आई हैं उसमें भी बहुत प्रोग्राम्स बहुत किए हो हैं। चुके हैं। अब किसका नाम लूँ किसका ना लूँ, 70s से लेके अब तक ये सिलसिला चल रहा है। चलें, इस दौरान एक कॉलर हमारे जी, साथ कॉलर मौजूद है, लीजिए, कॉलर कॉल ले लेता हूँ जी। अस्सलाम वालेकुम जी। सर अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, कौन सा बोल रहे हैं? सर नदीम मिर्जा बात कर रहा हूँ बरले से। जी मिर्जा साहब। और मुझे बड़ी खुशी हुई है जनाब आज डॉक्टर अमजद परवेज साहब को यहाँ मौजूद देखकर, बहुत और शुक्रिया। हमारी बड़ी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला से पैमान रोज आप लाते रहे और DMTV ऐसे ही हमारे लिए प्रोग्राम करता रहे। और मैं एक रिक्वेस्ट है सर मेरी, जी सर ये आपके डॉक्टर साहब के साथ अगर डॉक्टर साहब की इजाजत हो तो ये अब्दुल गफूर कश्मीर साहब की मैंने पिछले दिनों एक किताब पढ़ी, ख्वाब मेरी जागीर हुए। माशाल्लाह बड़े क्लास के शायर हैं, और मेरी रिक्वेस्ट है डॉक्टर कश्मीर साहब से कि उस किताब के 2 शेर अगर यहाँ सुना दे ज़रूर। तो डॉक्टर साहब की अगर इजाजत के साथ। इस दौरान अगर कश्मीर साहब अगर आप कोई 1-2 शेर, आपकी कॉल का बहरहाल बहुत बहुत शुक्रिया मिर्जा साहब। थैंक यू सर। जी मैं एक गज़ल के 2-3 शेर कि वसल की रात मुकद्दर की तरफ आई है, वाह, वस्ल की वसल रात। की रात मुकद्दर की तरफ आई है, लौटकर लहर समुंदर की तरफ आई है, आहा, बहुत अच्छे। वाह, और फ़ायदा घर की दरारों का हुआ है मुझको, आहा, वाजिबा, रोशनी टूट के अंदर की तरफ आई है, आहा, वाह, वाह, फ़ायदा घर की दरारों का हुआ है मुझको, वाह, रोशनी टूट टूट के के अंदर की तरफ आई है, और मैंने सूरज की तरह बांट दिया है खुद को, जी जी, वाह, मैंने सूरज की तरह बांट दिया है खुद को, रोशनी तब तेरे पैकर की तरफ आई है। आहा, वाह वाह वाह, क्या कहना है, क्या कहना है। थैंक यू। बहुत बहुत खूब और बहुत शुक्रिया। कुछ और भी सुनाइए जी। दिलचस्पी ज़्यादा बढ़ रही है, दिलचस्पी ज़्यादा बढ़ रही है, कहानी मुख्तसर मत कीजिएगा। आहा, डॉक्टर साहब, जी
دلچسپی زیادہ بڑھ رہی ہے، کہانی مختصر مت کیجیے گا کہ ہم خانہ بدوشوں کا قبیلہ ہیں، ہمارے دل میں گھر مت کیجیے گا کیا بات، کہ ہم خانہ بدوشوں کا قبیلہ ہیں، ہمارے دل میں گھر مت کیجیے گا، مت کیجیے گا۔ جی ڈاکٹر صاحب کے لیے دو اشعار میں بھی آپ کی نظر اپنی غزل کے، آج باسر بھائی آئے تھے، ان سے بھی اشعار سن باسر صاحب جی، باسر صاحب کا انشاءاللہ ہم ایک پروگرام خصوصی طور پہ، باسر صاحب کے تو بہت چاہنے والے ہیں یہاں پہ، ان کے ایک دو اشعار سے تشفی نہیں ہوگی، ان کا پورا پروگرام اسی طرح ان کا بھی انشاءاللہ ہم بہت جلد کریں گے، لیکن ایک غزل کے چند اشعار آپ کے لیے۔ جہاں توقیر ہو تھوڑی ٹھکانہ چھوڑ دیتے ہیں، پرندے بھی بسا اوقات دانا چھوڑ دیتے ہیں، واہ واہ واہ۔ اور سنو ہم اہل دانش کی انا مجروح مت کرنا، ہم ایسے لوگ بستی کیا زمانہ چھوڑ دیتے۔ اور ایک اور شعر آخری کہ وہاں پھر شملہ و دستار کی عزت نہیں رہتی، وہاں پھر شملہ و دستار کی عزت نہیں رہتی، جہاں کے لوگ اپنا سر کٹانا چھوڑ دیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک کالر ہے عذرا صاحبہ، دیکھتے ہیں کہاں سے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام جی، میں ریڈنگ سے عذرا ناز بول رہی ہوں جی، عبدالغفور کشفی صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ ہمارے بڑے اچھے شاعر ہیں، فیس بک پر میرے فرینڈ بھی ہیں اور ماشاءاللہ جیلم سے بھی تعلق ہے ان کا، اور شاعری بھی بہت اچھی کرتے ہیں۔ ان کی کتاب جو ہے اس کے لیے سب سے پہلے تو جو شعری مجموعہ ان کا آیا ہے اس کے لیے مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں، اور دوسری بات یہ کہ آپ کے اس پروگرام کو دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی، اور یہ سلسلہ ماشاءاللہ جو آپ نے شروع کیا یہ بہت اچھا ہے، اور بہت اچھا پلیٹ فارم آپ مہیا کر رہے ہیں، جتنے بھی شعراء ہیں مختلف علاقوں کی نمائندگی ہو رہی ہے، تو میں آپ کو بھی مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں اس پروگرام پہ، اسے جاری رکھیے گا، یہ بہت اچھا سلسلہ ہے۔ اور عبدالغفور صاحب سے میں یہ فرمائش کرتی ہوں کہ وہ اپنی پسند کی کوئی غزل یا چند اشعار جو ہے وہ عنایت فرمائیں۔ ضرور جی، انشاءاللہ غفور صاحب ایسی چیز سنائیں گے جو ان کی پسند کی تو ہوگی لیکن آپ کی بھی پسندیدہ ہوگی انشاءاللہ۔ جی بے شک، ضرور، بہت بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کی کال کا بہت شکریہ جی، آپ کے جی ان کلمات شکریہ۔ کا۔ یہ پروگرام بہرحال شروع تو نہیں کیا ہے لیکن اس کو بہت عرصہ ہو گیا ہے اس پروگرام کو اسی طرح چلتے ہوئے، اور تواتر کے ساتھ یہ پروگرام ہر ہفتے آج ہی کے دن یہ دیکھتے ہیں۔ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ناغہ بھی نہ ہو۔ بہرحال آپ کا بہت بہت شکریہ۔ ڈاکٹر صاحب کچھ سنائیے۔ منیر نیازی کا کلام ہے جی، اس کی دھن بنائی تھی ماسٹر منظور، ہمارے بہت بڑے پرائڈ آف پرفارمنس موسیقار، جن کی مشہور زمانہ ایک چیز آپ نے سنی ہوگی ایس بی جان کی، تو جو نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو بہرحال انہوں نے منیر نیازی کی ایک غزل میرے لیے بنائی تھی، وہ پیش کرتا ہوں۔ جی ارشاد۔ اپنے گھر سے چل پڑنا محفلوں کی حسرت میں، راستوں میں رہ جانا منزلوں کی حسرت میں۔ شعر ملاحظہ ہو۔ دیر تک کھڑے رہنا باغ کے اندھیروں میں، دیر تک کھڑے رہنا باغ کے اندھیرے میں، دیر سے جدا رہتے دل بروں کی حسرت میں۔ کیا بات ہے۔ کوک ہے یہ کوئل کی یا پکار ازلوں سے، کوک ہے یہ کوئل کی یا پکار
बसंत की उदासी की रौनकों की हसरत में। वाह क्या वाह बात है, वाह, वाह वाह। सुभान अब अल्लाह, मैं सुभान आपको कुछ ऐसे शुरा कराम का कलाम दो अशार जी, बस सुनाऊंगा क्योंकि अब इख्तिताम की तरफ हम जा रहे हैं। यहाँ पर बरतानिया में जी मुकीम है, लेकिन उससे पहले एक बंद मुनीर न्याजी का। जी इरशाद। हमेशा देर कर देता हूँ मैं हर काम करने में, ज़रूरी बात कहनी हो कोई वादा निभाना हो, उसे आवाज देनी हो, उसे वापस बुलाना हो, हमेशा देर कर देता। वाह वाह, सुभान अल्लाह, वाह। क्या कहने, क्या कहने। डॉक्टर सफ़ी हसन हमारे बहुत जी हाँ। सीनियर शायर हैं, बड़े मोहतरम हैं हमारे। आजकल उनकी तबीयत बड़ी नासाज है। जी अब बेहतर हैं, मैं उनसे मिल के आया हूँ। अच्छा माशाल्लाह। राग कौशिक धुन में मुजाहिद हुसैन ने धुन बनाई, जो एक ही गज़ल मैंने भी गाई है और आबिदा परवीन ने भी। जी आ गया यूं मेरे होठों पे तेरा नाम के बस, यानी इस कैंड में बस बंद है लफ्ज़, तो उसको वही हमने उसका एहतराम किया। ये एक लाइन सुनानी थी, सिर्फ लफ्ज़ बस को किस तरह हमने कंपोज किया। सही। एक दरबारी में है जी क्या क्या हुई आँखों से खता मैं भी तो जानूं, अब कौन है क्यों मुझसे खफा मैं भी तो जानूं, क्या क्या हुई वाह वाह वाह। आँखों से खता मैं भी तो जानूं, वाह वाह वाह। रोने से मगर दर्द की तासीर न बदली, रोने से मगर दर्द की तासीर न बदली, कहते हैं किसे हर्फ़े दुआ मैं भी तो। वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया जी। फैज़ साहब का एंड में जी लेकिन बासिर भाई का एक शेर। जी इरशाद। बला से गर शबे हिजरा में जल बुझे आँखें, बला से गर शबे हिजरा में जल बुझे आँखें, रहा न दिल ही सलामत तो क्यों रहे आँखें, बला से गर शबे हिजरा में जल बुझे आँखें। वाह क्या कहने। And in the end जी दो अशार जी इरशाद। नहीं, इन द एंड एक एक शेर। एक हमारे खुर्शीद अहमद लंदन में शायर। जी दाग दामन पे नहीं दिल पे लिया है मैंने, दाग दामन पे नहीं
دل پہ لیا ہے میں نے، کس طرح بھولوں تجھے، پیار کیا ہے میں نے، داغ دامن پہ نہیں دل پہ لیا ہے میں نے. یہ بھی درباری میں تھا. جی فیض صاحب. تم آئے ہو نہ شب انتظار گزری ہے، تلاش میں ہے سحر بار بار گزری ہے. تم آئے ہو جنوں میں جتنے بھی گزری بکار گزری ہے، اگرچہ دل پہ خرابی ہزار گزری ہے، تم آئے ہو. واہ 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 واہ، سبحان اللہ ڈاکٹر صاحب، کیا کہنے. یہ ساری میری اپنی گائی ہوئی. ماشاءاللہ جی. صرف ایک شعر. آ کہیں بے سر و سامان بسر کرتے ہیں. واہ. آ کہیں بے سر و سامان بسر کرتے ہیں، گھر جلایا ہے تو پھر راکھ اٹھانی کیا ہے. آہا، کیا کہنے. بہت بہت شکریہ جی ڈاکٹر صاحب، آپ کا تہہ دل سے مشکور ہوں، میں شکر گزار ہوں. اور اپنی ٹیم کی جانب سے، اپنے چینل کی جانب سے، ڈی ایم کی جانب سے آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نامساعد حالات کے باوجود آپ یہاں تشریف لائے ہیں. اور اٹس اے پلیجر جی. میرے پاکستانی بھائی ہاں جی، اور وہ لوگ جو اردو سمجھتے ہیں، پنجابی سمجھتے ہیں، وہ سنتے ہیں. اور آپ نے کہا کہ بہت سے ملکوں میں جاتا ہے، تو سب کا مشکور ہوں. آپ نے سنا، کالز کی. امجد شاہ صاحب آپ کا شکریہ، شبیر صاحب ریکارڈنگ انجینئر کا شکریہ، اور جناب باسر بھائی کا بھی، باسر بھائی کا، اور قاضی صاحب کا بھی شکریہ کر رہے ہیں جی. کشفی صاحب کا. کشفی صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. باسر بھائی آپ کا بہت شکریہ. قاضی صاحب آپ کا بہت شکریہ. آپ خصوصی طور پر یہ پروگرام دیکھنے کے لیے ہمارے یہاں تشریف لائے ہیں. آپ کی حوصلہ افزائی کا بہت بہت شکریہ. باسر کاظمی صاحب آپ کا تو ہم شکریہ کبھی بھی ادا کر ہی نہیں پائیں گے. آپ تو ہمارے بہت عزیز دوستوں میں سے ہیں. اور آپ کا اب جناب کشفی صاحب آپ کو کتاب پیش کرنا چاہ رہے ہیں اپنی. یہ کشفی